अस्सलाम वालेकुम टू ऑल ऑफ यू। ये विलियम शेक्सपियर के प्ले हैमलेट का सेकंड पार्ट है। अगर आपने इसका पहला पार्ट नहीं देखा तो लिंक नीचे मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, वहां जाके देख लें। रात के पिछले पहर जब हैमलेट, होरेशियो और चंद दूसरे सिपाहियों के पहरा दे रहे होते हैं तो वो गोश्त दोबारा आता है और हैमलेट इसे देखकर खौफ और हैरानगी के आलम में पुकारता है और इसे पूछता है कि वो अपनी कब्र से निकलकर क्यों दहशत के आलम में घूम रहा है। इस पर वो भूत हैमलेट को अपनी तरफ आने का इशारा करता है। हैमलेट के दोस्त उसे रोकने की कोशिश करते हैं, लेकिन हैमलेट को जो अब जिंदगी को एक बोझ समझ रहा है वो उसके पीछे जाने के लिए तैयार हो जाता है। होरेशियो इसे रिक्वेस्ट करता है कि वो भूत के करीब ना जाए क्योंकि हो सकता है ये कोई बदरू हो और इसे नुकसान पहुंचाए, लेकिन हैमलेट इनके मशवरों को रद्द कर देता है और बहादुरी से भूत के पीछे चल पड़ता है। वो घोस्ट हैमलेट को अकेले में ले जाकर बताता है कि दरअसल वो मरा नहीं बल्कि उसे कत्ल किया गया था और इसे कत्ल करने वाला इसका अपना भाई क्लॉडियस था, जो एक लंबे अरसे से इसकी सल्तनत, बादशाहत और इसकी बीवी और इसकी जिंदगी हथियाने के दर पे था। चनाचा एक दिन जब वो हस्बे मामूल दोपहर को बाग में सो रहा था और इसका वो भाई क्लॉडियस मौका पाकर अंदर आ गया और इसके कान में ऐसा जहर अंडेला जिसकी वजह से इसका सारा खून जम गया और इसका जिस्म ऐसे हो गया जैसे फालिज हो गया हो और चंद ही लम्हों में इसकी डेथ हो गई। हैमलेट का बाप उसे ये मशवरा देता है कि वो इसके कत्ल का बदला ले और इस वक्त तक चैन से ना बैठे जब तक वो अपने चचा को कत्ल ना कर दे। ताहम वो उसे ये भी कहता है कि वो अपनी माँ के साथ कोई जुल्म ना करे और इसका मामला खुदा और उसके ज़मीर पर छोड़ दे। हैमलेट अपने बाप की रूह से ये वादा करता है कि वो अपने बाप के कत्ल का बदला लेगा, ताहम वो अपनी माँ को कुछ नहीं कहेगा। ये सब कहकर वो घोस्ट गायब हो जाता है और इस दौरान हैमलेट के दोस्त होरेशियो और मार्सलस भी इसे ढूंढते हुए वहां पहुंच जाते हैं। ताहम हैमलेट इनसे ये प्रॉमिस लेता है कि वो किसी को भी इस घोस्ट के जाहिर होने के बारे में नहीं बताएंगे और मजीद ये कि वो आइंदा पागल होने का ड्रामा करेगा, लेकिन हकीकत में वो पागल नहीं होगा। दरअसल इन जो हालात ऐसे उसके हुए, ऐसे हादसात गुजरे, इन सब ने हैमलेट के जहन पर यकीनन असर किया होता है। मजीद उसे ये पता चलता है कि क्लॉडियस हर वक्त उस पर नज़र रखे हुए है। उसके जासूस क्लॉडियस के जासूस हैमलेट की हर वक्त जासूसी करते रहते हैं। चनाचा उसे मुतमिन करे और अपने अंदर जो एक इंतकाम के जज्बों को छुपाने के लिए हैमलेट पागल होने का ड्रामा कर देता है और इस तरह क्लॉडियस और जर्ट्रूड दोनों को धोखा हो जाता है कि जी वो दोनों यही समझ लेते हैं कि हैमलेट वाकई में ही पागल हो गया है। इन वाक़यात से पहले जब हैमलेट एक खुशगवार जिंदगी गुजार रहा था, इसका एक दरबारी पोलोनियस की बेटी ओफेलिया से वो बहुत ज़्यादा मोहब्बत करता था। पोलोनियस बादशाह का एक वफादार लेकिन कदरे बेवकूफ़ दरबारी है और हैमलेट इस बात से बखूबी वाकिफ है। चनाचा वो बादशाह और मलका तक अपने पागल हो जाने की खबर पहुंचाने के लिए ओफेलिया के पास जाता है और इसके सामने पागलों जैसी हरकतें करता है। ओफेलिया इस बात से सख्त गमगीन हो जाती है और ये तमाम वाक़या अपने फादर पोलोनियस को बताती है। वो उसे हैमलेट का वो लेटर भी दिखाती है जिसमें हैमलेट ने इंतहाई जज्बाती अंदाज में अपनी मोहब्बत का इकरार किया होता है। पोलोनियस फौरन इस नतीजे पर पहुंचता है कि हैमलेट के दिमाग में कोई खलल आ गया है कि इस दिमागी खलल की असल वजह इसके बाप की वफात नहीं बल्कि वो ओफेलिया से मोहब्बत है। सो वो बादशाह और मलका तक तमाम बात पहुंचा देता है और बादशाह और मलका छुप कर हैमलेट और ओफेलिया की कन्वर्सेशन भी सुनते हैं जिसमें हैमलेट और ओफेलिया एक दूसरे से बातें कर रहे होते हैं, एक दूसरे से शिकवे शिकायतें कर रहे होते हैं। यूं बादशाह क्लॉडियस और मलका को हैमलेट अपने पागलपन के हवाले से बिल्कुल मुतमईन कर देता है। अब हैमलेट का असल मसला अपने बाप के कत्ल का बदला लेना था, लेकिन इसके लिए ये काम इतना आसान नहीं था क्योंकि पहले तो खून बहाना खुद उसकी फितरत के खिलाफ था। उसकी नेचर में ही नहीं था कि वो किसी को नाहक कत्ल करे। वो एक इंतहाई नफीस शख्स है जिसको पोइट्री पसंद है, जिसको म्यूज़िक पसंद है, जिसको एक्टिंग में वो दिलचस्पी लेता है, वो थिएटर में होने वाले ड्रामास देखता है और एक स्कॉलर किस्म का आदमी है। दूसरा ये कि क्लॉडियस बादशाह होने की वजह से हर वक्त अपने गिर्द गार्ड्स रखता है, वो कभी भी अकेला नज़र नहीं आता था
اور تھرڈ یہ کہ اس کے لیے ہیملٹ کے لیے یہ فیصلہ کرنا بھی دشوار تھا کہ اس نے جو وہ گوسٹ دیکھا ہے کیا وہ واقعی اس کے باپ کی روح ہے یا کوئی شیطانی روح اس کی کمزوری سے فائدہ اٹھا کر اس سے کوئی غیر اخلاقی جرم کروانا چاہتی ہے۔ یہ تین باتوں نے ہیملٹ کو بہت پریشان کر رکھا تھا۔ ہیملٹ انہی تین چیزوں کے درمیان میں سوچتا رہتا ہے، اسی شش و پنج میں رہتا ہے اور فوراً سے انتقام اپنا بدلہ نہیں لے سکتا۔ وہ خود کو کوسنے بھی دیتا ہے کہ وہ اپنے باپ کا انتقام نہیں لے رہا، لیکن اسی ذہنی کشمکش سے اسے چھٹکارا نہیں مل سکا تھا۔ انہی دنوں پھر کیا ہوتا ہے، محل میں چند ایکٹر آ گئے جو مختلف جگہوں پر اپنے فن کا مظاہرہ کرتے تھے۔ ہیملٹ چونکہ اداکاری میں ایکٹنگ میں بہت زیادہ دلچسپی لیتا تھا، اس لیے اس ٹروپ میں چند ایک ہیملٹ کے پرانے دوست بھی تھے اور جاننے والے بھی تھے۔ ہیملٹ نے ان کا بڑی گرمجوشی سے ویلکم کیا اور ان سے ڈرامے کے موضوع پر بہت زیادہ بحث بھی کی۔ کنورسیشن ان کی بہت زیادہ دلچسپ ہوتی تھی۔ وہ ان سے وار آف ٹرائے میں بادشاہ پرائم کے مرڈر اور اس کی ملکہ حکوبہ کی حالت بیان کرنے کی فرمائش کرتا ہے۔ مطلب وہ ایک طرح کا وار آف ٹرائے کا جو پلے ہے وہ اس کو ایز اے پلے اس کو ہیملٹ کہتا ہے کہ اس کو پیش کیا جائے، مجھے یہ دیکھنا ہے۔ وہ ایکٹر جو اس قصے کو اس انداز میں وہ بیان کرتا ہے کہ سب کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں۔ اس پر ہیملٹ بہت زیادہ دکھی ہو جاتا ہے اور سوچتا ہے کہ جب یہ ایکٹر اور دوسرے لوگ ایک صرف خیالی قصہ سن کر ہی اتنے غمگین ہو گئے ہیں تو وہ کیسا بیٹا ہے جو اپنے ریئل فادر کے قاتل کو نہیں کچھ کہہ سکا۔ اسی دوران اسے ایک خیال آتا ہے کہ وہ ان ایکٹرز کے ذریعے ایک ڈرامہ دیکھنے کے لیے وہ بادشاہ، ملکہ اور تمام درباریوں کو بھی دعوت دے گا اور اس دوران کلاڈیس کے چہرے کے تاثرات کا جائزہ بھی لے گا، اس کے ایکسپریشن دیکھے گا۔ اگر کلاڈیس نے اس موقع پر کسی قسم کی پریشانی کا اظہار کیا تو یہ ثابت ہو جائے گا کہ اس کے باپ کی روح بالکل درست کہہ رہی تھی۔ اس نے ہوریشیو سے بھی ریکویسٹ کی کہ وہ ڈرامے کے دوران بادشاہ کے ایکسپریشن کا جائزہ لیتا رہے۔ جب بادشاہ، ملکہ اور تمام درباری آ جاتے ہیں تو پلے شروع ہوتا ہے۔ اس پلے کا نام رکھا جاتا ہے ماؤس ٹریپ، یعنی چوہے کا پکڑنا۔ یہ ڈرامے کا ٹائٹل رکھا جاتا ہے، جس میں ویان کے ایک نواب کا، ایک ڈیوک کا مرڈر دکھایا گیا ہے اور اس ڈیوک کا نام گونزو ہے جو اپنی بیوی باپٹسٹا سے بے پناہ محبت کرتا ہے۔ باپٹسٹا اپنے شوہر جیانگو سے شادی والی رات میں یہ وعدہ کرتی ہے کہ اگر وہ اس سے پہلے مر گیا تو وہ دوسری شادی نہیں کرے گی۔ اگر اس کا شوہر پہلے مر گیا تو وہ دوسری شادی نہیں کرے گی بلکہ اس کے غم میں مر جانا پسند کرے گی۔ پھر سین چینج ہوتا ہے اور گونزیگو کا ایک قریبی رشتہ دار اسے بالکل اسی انداز میں زہر دیتا ہے جس طرح ہیملٹ کے باپ کا قتل کے سلسلے میں بیان کیا گیا ہے، مطلب اس کے کان میں زہر انڈیلا جاتا ہے۔ اس کے مرنے کے کچھ دیر بعد ہی باپٹسٹا اپنے شوہر کے قاتل سے شادی کر لیتی ہے۔ یہ ایک ڈرامے میں دکھایا گیا تھا جس کو یہ سب لوگ دیکھ رہے تھے۔ کلاڈیس دیکھ رہا تھا، جیٹروڈ دیکھ رہی تھی اور دوسرے درباری دیکھ رہے تھے۔ یہ سب کچھ دیکھنے کے بعد کلاڈیس کی حالت بگڑ جاتی ہے۔ وہ ہیملٹ کو بھی جو اس کے بالکل پاس ہی بیٹھا ہوتا ہے اس کے ایکسپریشن کا وہ جائزہ لے رہا ہوتا ہے، اس کی اندرونی کیفیت کا ہیملٹ کو پتہ چل جاتا ہے اور آخری سین ختم ہونے سے پہلے ہی کلاڈیس اچانک طبیعت خراب ہونے کا بہانہ بنا کر وہاں سے اٹھ جاتا ہے اور اس طرح یہ ڈرامہ ختم کرنا پڑتا ہے۔ ہیملٹ کو آخرکار اس بات کا یقین ہو جاتا ہے کہ جو کچھ گوسٹ نے کہا تھا وہ بالکل صحیح تھا اور در حقیقت کلاڈیس ہی اس کے باپ کا قاتل ہے اور اسی نے ہی اس کی بادشاہت پر، اس کے تھرون پر، اس کی سلطنت پر قبضہ کر رکھا ہے۔